बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। इस वक्त 3-4 अहम चीज़ें हैं जिनके ऊपर मैं आज के इस व्लॉग के अंदर गुफ्तगू करने जा रही हूँ, और आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नई हुकूमत अभी तश्कील पाई नहीं है, और तश्कील के बाद जो पहला ही वो काम करने जा रहे हैं वो आइन की रूह के मुनाफी करने जा रहे हैं। तश्कील पाने वाली जो हुकूमत है, पंजाब असम्बली की हम बात कर लें या सिंध असम्बली की बात कर लें या हुकूमत साजी की बात कर लें, तो वो जो सदारती इलेक्शन कराने जा रहे हैं वो आइन के और कानून की रूह की नफी करते हैं। पहला ही वो मुतनाज़े काम करने जा रहे हैं। इसकी तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, मगर गुज़श्ता चंद घंटों से चीज़ें बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं, और इसके अंदर पीटीआई ही सिर्फ मरकज़ के अंदर हमें नज़र आ रही है जो इन खबरों की जीनत बनी हुई है। सबसे एक अहम जो काम है पीटीआई ने जो किया है या करने जा रही है, अभी तक मेरे पास ये इत्तला है कि खत नहीं लिखा गया, वो आईएमएफ का खत है। आईएमएफ को अगर पीटीआई खत लिखती है तो इसका फायदा होगा या नुकसान होगा, इसके ऊपर मैं तफसील के साथ आप लोगों के सामने चीजें रखूंगी। और इसके अलावा एक और बड़ा अहम मामला है, वो है लियाकत चट्टा के एतराफ़ जुर्म से मुकर जाने का। इसकी कुछ तफसील भी आपके सामने रखेंगे। कुछ दीगर अहम मालूमात है वो आपके साथ में शेयर करूंगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि बहस ये हो रही है, बैरिस्टर गोहर हो या उमर अयूब हो, इसके अलावा गुश्तासिब साहब हो, 3-4 ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शिरकत नहीं की। उसके ऊपर बड़ी उंगलियां उठाई जा रही थी और बड़े शक का मुजाहरा किया जा रहा था। तो याद रहे कि पीटीआई की एक स्ट्रेटजी है, जितने भी सारे उम्मीदवार हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हिस्सा बन गए हैं, मगर पीटीआई की को भी अलाइव रखना है, उसको जिंदा रखना है, उसकी रूह को खत्म नहीं करना। तो इसीलिए इमरान खान साहब की हिदायत के ऊपर ये 3-4 जो अहम लोग हैं इनको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हिस्सा बनने से मना कर दिया गया, ताकि असेंबलीज के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर और लोगों के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदा रहे। ऐसा ना हो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से जो पार्लियामानी इत्तेहाद हुआ है 5 साल के लिए, उस 5 साल के अरसे में पीटीआई अपना वजूद खो दे। तो अपने वजूद को बरकरार रखने के लिए ये बड़ा अहम फैसला किया गया है। अब आ जाते हैं एक और अहम चीज के ऊपर। नई हुकूमत अभी बनी नहीं है, और बनने से पहले एक फॉर्मूला सोचा गया है। वो फॉर्मूला ये है कि आरिफ अलवी साहब को घर जाता किया जाए और सदर आसिफ अली जरदारी को बना दिया जाए। अब सदर बनाने के लिए जो आइन कहता है वो ये कहता है कि तमाम असेंबलीज की शमूलियत इसमें होनी चाहिए, नया सेनेट इसके अंदर मौजूद होना चाहिए, उसके बाद फिर इलेक्टोरल कॉलेज जो मुकम्मल हो जाता है उसके बाद फिर सदारती इलेक्शन होना चाहिए। अब हुकूमत साजी जो है वो तो हो रही है, मगर जल्दी जल्दी में जो काम किए जा रहे हैं उसमें सबसे पहला और आइन की रूह की नफी जो कर रहा है काम, वो है कि आरिफ अलवी को घर भेज के आसिफ अली जरदारी साहब को सदर बनाए। मेरे पास इस वक्त कुछ फिगर्स हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ, जिससे आपको अंदाजा होगा कि तेजी में ये काम क्यों और किसके लिए किया जा रहा है। इस वक्त सेनेट के अंदर अमूमी तौर पे ये होता है कि सेनेट के अंदर जो रुकनीत होती है 3 साल के बाद 50% के करीब सेनेटर्स हैं जो रिटायर्ड हो जाते हैं, फिर उनके बाद नए सेनेटर्स आते हैं जो 6 साल के लिए आगे चलते हैं। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 12 सेनेटर्स मौजूद हैं, और मार्च के अंदर रिटायरमेंट के बाद ये बाकी 9 रह जाएंगे। मुस्लिम लीग नून के 11 है, रिटायरमेंट के बाद ये 5 रह जाएंगे। पीटीआई के इस वक्त 7 सेनेटर्स हैं, और ये भी बाकी रह जाएंगे कुछ मुख्तलिफ होके। बीएपी के बाकी 6 रह जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर जो एक अहम चीज है वो ये है कि अमूमी तौर पे जो आइन हमारा कहता है कि नया सेनेट मुकम्मल हो जाए, तमाम असम्बलियां मुकम्मल हो जाए, फिर सदर का इलेक्शन होना चाहिए। यहाँ पर जरदारी को सदर बनाने के लिए तेजी के अंदर 10 से 15 वोटों का फर्क पड़ता है। उस फर्क को सामने रखते हुए जरदारी को फटाफट सदर बनाने की कोशिश की जा रही है, ताकि ये मामला जो है वो लटके ना। ऐसे जो मामलात हैं ये अखलाकी तौर पे भी गलत हैं, आइन के रूह के मुनाफी हैं, और इसके ऊपर शक व शुबात बहुत ज्यादा उठेंगे। कानून और आइन कहता है कि सेनेट मुकम्मल हो जाए, नया सेनेट ही आने वाले सदर को इलेक्ट कर सकता है। अब आगे चलते हैं। आगे एक और अहम मामला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा खतरनाक किस्म का कार्ड खेल दिया है, और वो कार्ड ये है कि वो आईएमएफ के साथ रुजू कर रहे हैं। याद रहे कि इसमें कुछ इख्तलाफ बाकी हैं, और अवाम के अंदर इस फैसले को लेकर थोड़ी सी एक तजब्जुब आ रही है। उसकी वजह यह है कि पीटीआई इस मैंडेट पे आई थी कि बैरूनी मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अवाम ने बहुत ज्यादा तादाद में जो बड़ा भारी मैंडेट पीटीआई की या भारी जिम्मेदारी पीटीआई को दी है, उसकी यही वजह थी कि बैरूनी मुदाखलत को कबूल नहीं किया जाएगा। मगर यहाँ पर पीटीआई खुद अपने तई बैरूनी मुदाखलत को दावत दे रही है, आईएमएफ को अपनी धांधली के हवाले से दे रही है। चलिए मान लेते हैं कि यहाँ इंसाफ नहीं मिला, तो इंटरनेशनल फोरम पे ऊपर उन्होंने बात की है और इमरान खान साहब की हिदायत के ऊपर ये सब हो रहा है। लेकिन सोचने की बात यह है
کہ اگر آئی ایم ایف نے اس خط کو سنجیدگی سے نہ لیا تو پھر پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ یہ اپنی جگہ پر ایک سوال موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہ سوچا جا رہا ہے، جو پی ٹی آئی کی اپنی اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہمارا آڈٹ کر کے دھاندلی کو ختم نہ کیا گیا، ہماری سیٹیں ہمیں واپس نہ دلائی جائے، تو آئی ایم ایف جو ہے وہ اپنے قرض پروگرام کو روک لے گا۔ قرض پروگرام اگر ان کیس رک جاتا ہے، چلیے یہ موجودہ جو نئی حکومت ہے اس کے لیے تو مشکل کھڑی کرے گا، مگر پاکستان کے اندر کتنی مشکل کھڑی ہوگی اگر آئی ایم ایف کا یہ قرض پروگرام پاکستان کو نہیں ملتا۔ تو میرا خیال ہے کہ جلدی کے اندر کسی جگہ پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور عمران خان صاحب سے جلدی میں اس کے اوپر مشورہ کیا گیا ہے، لیکن اگر غور کیا جائے تو میرے خیال میں یہ قابل قبول مشورہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اس کو حاصل کر کے پی ٹی آئی جو ہے وہ ان تمام لوگوں کے گرد اپنا جو ایک شکنجہ کس سکتی ہے، اس کے لیے اسے آئی ایم ایف ہو، امریکہ ہو یا بیرونی کوئی بھی طاقت یا بیرونی فنڈنگ کا کوئی بھی ادارہ، اس کی ضرورت کبھی بھی پیش نہیں آ سکتی۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم چیز وہ ہے لیاقت چٹھا۔ انہوں نے اعتراف جرم کیا، پھانسی پر لٹکنے کے دعوے کیے، سولی پر چڑھائے جانے کی باتیں کی انہوں نے، اور اچانک سے وہ اپنے اعتراف جرم سے خود ہی مکر گئے ہیں۔ پہلے تو یہ کریکشن کر لیجئے کہ الیکشن کمیشن کی جو کمیٹی بنائی تھی تحقیقات کے لیے، اس کے اندر خود اپنے تئیں لیاقت چٹھا پیش نہیں ہوئے۔ ان کی ایک ریٹن سٹیٹمنٹ ہے اعتراف جرم سے مکرنے کی، جو الیکشن کمیشن کی کمیٹی کے روبرو پیش کی گئی ہے۔ اچھا، اس کے اندر یہ ہے کہ انہوں نے کہا میں اپنے بیان پہ شرمندہ ہوں، میں نے جو کچھ بھی کیا ورغلایا گیا، مجھے اپنے مستقبل کی فکر تھی، مجھے اپنی مراد کی فکر تھی کہ میں ریٹائر 11 مارچ کو ہو رہا ہوں، تو میں اس کے بعد کیا کروں گا۔ ایک ایسا آدمی جس نے 30 سال کے قریب جو ہے وہ ان مراد کو انجوائے کیا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ کتنا بزدل آدمی ہے جس نے ساری زندگی سرکاری پروٹوکول کو انجوائے کیا، مراد کو انجوائے کیا، اور اب ریٹائرمنٹ کے بعد وہ اس بات پہ پریشان ہے کہ میری مراد بند ہو جائیں گی، میں کیا کروں گا۔ پھر انہوں نے پی ٹی آئی کے میاں اسلم اقبال صاحب کے اوپر یہ الزام لگایا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں فیوچر میں تمہیں ایک بڑے عہدے سے نواز دیں گے۔ اگر لیاقت چٹھا اب سچ بول رہا ہے تو پہلے جھوٹ بول رہا تھا، اگر پہلے سچ بول رہا تھا تو اب جھوٹ بول رہا ہے۔ ممکن ہے کہ یہ پورا ایک گیم پلان کیا گیا ہو پی ٹی آئی کے خلاف، کہ پہلے اسی سے یہ سارا کام کروانے کے بعد غائب کر کے دوبارہ سے اسے منظر عام پر لایا گیا ہو، تو یہ پی ٹی آئی کے خلاف ایک نیا شکنجہ بھی ہو سکتا ہے، نیا جال بھی ہو سکتا ہے جو پی ٹی آئی کی گرد پھینکا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک آدمی پہلے اگر غلط بول رہا تھا تو کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ ابھی وہ جو ریٹن سٹیٹمنٹ دے رہا ہے وہ بالکل صحیح ہے؟ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ دباؤ میں وہ پہلے بیان دے رہا تھا یا اب اس نے دباؤ میں آ کر بیان دیا ہے؟ اور جاتے جاتے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے الیکشن کالعدم کرانے کی ایک درخواست خارج کی، اور الیکشن کالعدم کرانے کی درخواست جس شخص نے دائر کی تھی اس کو 5 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہوا ہے۔ کیا ہماری عدالتوں کو یہ نظر نہیں آتا؟ کیا ہمارے معزز چیف جسٹس یا ہمارے معزز قاضی کو نظر نہیں آتا کہ پاکستان کے اندر اس قسم کی افراتفری جو پھیلائی جاتی ہے، ایسے لوگوں کو اداروں میں بلا کے انٹرٹین کیا جاتا ہے؟ جیسے الیکشن کمیشن میں ان کا ریٹن سٹیٹمنٹ آ گیا، کیا یہ ممکن نہیں تھا کہ ان کو بلایا جاتا، نہ صرف سرزنش کی جاتی بلکہ ان کو جرمانہ کیا جاتا، ایک عبرت کی مثال بنایا جاتا؟ عام شخص کو عبرت کی مثال بنایا جاتا ہے، مگر ان بڑے عہدوں پر بیٹھ کے بڑی مراد کو انجوائے کرنے والوں کو کبھی بھی عبرت کی مثال نہیں بنایا جاتا، تاکہ پیچھے جتنی بھی ایک لائن لگی ہوئی ہے خود اپنا ضمیر بیچنے والوں کی، ان کو تھوڑی سی نصیحت، ان کو تھوڑا سا سبق ملے۔ لیٹس سی کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے، مگر میرا یہی تجزیہ ہے اس کے اوپر، وہ آدمی پہلے بھی جھوٹ بول رہا تھا، وہ آدمی اب بھی جھوٹ بول رہا ہے۔ جس شخص کو اپنی مراد کی فکر ہوتی ہے، قبر میں جاتے ہوئے اپنے مستقبل کی فکر ہوتی ہے، وہ آدمی صرف بزدل ہو سکتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔